बहुत खामोश हो गया, वरना सीसीडी तो थी। फिर वो उन्होंने कहना था नेफे में चल गई है। आपके साथ भी किसी ने बदमाशी की माजी में? जाहिर सी बात है, ये स्टेज की दुनिया है, बाहर निकलो तो कॉल्स, अगर जाओ तो वो गाड़ी रोक लेना, बदमाशी दिखाना, जी हम फलाने गैंग से हैं, ये वो। मेरे ऊपर फायरिंग हुई थी एक दफ़ा, तो मैंने वो थाने में जाके एप्लीकेशन दी, तो फिर वो डेरेदार थे, उन्होंने बदमाशी करके वो एफआईआर वापस करवा दी। यकीन करें, जब ड्रामे का टाइम होता है और कंबल से निकलना होता है, मुझे मौत नज़र आ रही होती है। बड़े बदनसीब हैं वो जो उस दौरान रज़ाई में नहीं होते हैं जी। बिल्कुल, ये तो आप अकेली तो वो हमारी थिएटर की दुनिया की तरफ आई और फाशी ख़त्म की, और इतना वर्गल, इतना जो लूज टॉकिंग, सब कुछ ख़त्म की मेरे लिए। आई लव यू मरियम नवाज़ जी। अब हमारे जो फ़नकार हैं, चाहे वो मेल हैं चाहे वो फीमेल हैं, वो बिल्कुल अपनी जगह पे परफेक्ट हो गए हैं कि इधर ड्रामा नहीं करना, घर बैठ जाओ, आपकी टांग में गोली मार देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अब तो शुक्र है उस खुदा की ज़ात का कि सीसीडी आई और बदमाशी जड़ से उखाड़ के रख। सीसीडी के लिए बड़क सीसीडी जिंदाबाद। वाह वाह ऐसा होता था, अगर नहीं आना तो वो बदमाशी, वो फायरिंग, वो सब कुछ। अब तो कुछ भी नहीं, अब तो हम इजीली ज़िंदगी जी रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर अजमल मलिक और आज मेरे साथ हैं एक मरतबा फिर सबा चौधरी। सबा चौधरी के साथ हमने बड़ा खूबसूरत इंटरव्यू किया था जिसको आपने बड़ा पसंद किया था और बहुत सारे दोस्तों के बड़े पॉजिटिव मैसेज आए थे। हालांकि यूट्यूब या सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर नेगेटिव मैसेज करना लोग जो है वो अपना हक और फ़र्ज समझते हैं, कोई और काम नहीं थे, चलो इन्होंने बुरा भलाई कह लीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपकी अपनी सबा चौधरी और मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैं दोबारा रिपीट में इनके साथ बैठी हूँ। सबा चौधरी आज तो पहले दोबारा रिपीट कदी किसी नाल नहीं बैठी। सबा चौधरी के बारे च मकबूल है कि सबा चौधरी ने जिद नाल चाह का कप पीता है फिर उस तो बाद भुल गई है। इनकी मोहब्बत है, इनकी मोहब्बत की वजह से आज इनके साथ हूँ। देख ले, सच्ची मोहब्बत करने वाले जब ज़िंदगी में आते हैं तो फिर इसी तरह ही आते हैं, इसी तरह वो फिर ज़िंदगी भर साथ रहते हैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सबा चौधरी हमारी बड़ी खूबसूरत और बड़ी आला आर्टिस्ट, बड़ी खूबसूरत रकासा जिनको पब्लिक पसंद करती है देखने के लिए, जौक दर जौक थिएटर में आती है, तो इसीलिए सबा चौधरी का व्लॉग भी लोग शौक़ से देखते हैं। और क्या हाल? आप यकीन करें कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक की ज़ात का। और पब्लिक इतना प्यार देती है, इतना अच्छा, यानी कि कमेंट्स इतने अच्छे उनके, वो बातचीत इतनी अच्छी, मुझे बहुत पसंद है जी। पब्लिक और पब्लिक की मोहब्बत, पब्लिक की मोहब्बत आपको पता है खालिस होती है। आजकल कौन जेब से पैसे खर्च करके आके ड्रामा देखता है, आपको मोहब्बत देखता है? सर्दी है, धुंध है, धुंध दे विच तो घर दे चंगे नहीं लग रहे होंगे, सिर्फ रज़ाई चंगी लगती है। बिल्कुल जी, वो एप्रिशिएट करने आते हैं, वो फ़न देखने आते हैं और एप्रिशिएट करके जाते हैं। आपको भी रज़ाई अच्छी लगती है? मुझे तो यकीन करें, जब ड्रामे का टाइम होता है और कंबल से निकलना होता है, मुझे मौत नज़र आ रही होती है। चले जी, बड़े बदनसीब हैं वो जो उस दौरान रज़ाई में नहीं होते हैं जी। बिल्कुल, ये तो आप अकेली जी, मैं अकेली होती है बात, तकिए के साथ। तकिए के साथ हूँ मैं, आप पता नहीं किस पर तकिया करती हैं। बेड के ऊपर। बेड के ऊपर? अल्लाह अकबर, भाई बेड पर ही तकिया करना चाहिए, बेड के अलावा बंदा पड़िया जाता। ऐसे ही। और सुनाएं, मैं आपसे आज गपशप करना चाहता हूँ कि हम आर्टिस्ट हैं, आप एक माशाल्लाह थिएटर की नामवर आर्टिस्ट हैं। मौजूदा सूरत हाल जो है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कि बहुत सारी पाबंदियाँ, तो उसमें बहुत सारी आर्टिस्टों की, ख़वातीन आर्टिस्टों की जो है वो ज़रा तकलीफ़ हुई है, चीखें निकली हैं कि यार इतनी सख्ती, इतने प्रॉब्लम्स, तो क्या ये अच्छा है, गलत है, इससे बेहतरी हुई है या कुछ बेहतरी नहीं आई? पहले तो मैं मरियम नवाज़ को बहुत बहुत शुक्रिया और उनको दिल से वेलकम भी करती हूँ कि वो हमारी थिएटर की दुनिया की तरफ आई और फाशी ख़त्म की और इतना वर्गल, इतना जो लूज टॉकिंग, सब कुछ ख़त्म की मेरे लिए। आई लव यू मरियम नवाज़ जी। पंजाब की पब्लिक और पूरे पाकिस्तान की पब्लिक, मगर आप देखें एक अदाकारा, एक फ़नकारा की मोहब्बत का अंदाज़ कि उन्होंने आपको कैमरे के सामने आई लव यू कह दिया। आप यकीन करेंगे, शेर के नाम से ना मेरी जान भी उनके ऊपर कुर्बान थी। मुझे शेर से इतनी मोहब्बत थी, कहाँ भी, यानी कि जिस जगह पे भी जलसा था तो मैं कहती थी शेर शेर शेर, एक बारी फेर फेर फेर, और वो मेरी दुआ कबूल हो गई। अच्छा जी, आपकी दुआओं की वजह से पंजाब गवर्नमेंट जो है वो शेर वालों की है। बिल्कुल जी, बिल्कुल, मैं कहती हूँ, मैं फ़ख्र करती हूँ कि मेरी दुआएं कबूल हुई। अच्छा जी, ये जो रक्स में पाबंदियाँ लगी हैं, तो आपके भी कुछ ठुमके शुमके आपने कैद किए हैं या उससे पहले ही कैद थे?
نہیں بالکل یہ آپ نے صحیح سوال کیا ہے کہ میں جو اب ہمارے جو فنکار ہیں چاہے وہ میل ہیں چاہے وہ فیمیل ہیں وہ بالکل اپنی جگہ پہ پرفیکٹ ہو گئے ہیں. لڑکیاں بھی اچھا ڈانس کرنے لگی ہیں اور لڑکے تو ماشاءاللہ پھر وہ بالکل اپنی پرفارم بہت اچھی کر رہے ہیں. میں پھر مریم نواز کو تھینک یو بولوں گی کہ ہماری اسٹیج کی دنیا بہت بہتر بنا دیا آپ نے. اچھا ڈرامہ ہو رہا ہے. بہت ہی اچھا ڈرامہ, بہت فیملی آ کے دیکھتی ہیں, اپریشیٹ کر کے جاتی ہیں کہ واقعی اب کوئی لاہور میں ڈرامے چل رہے ہیں. گورنمنٹ آف پنجاب نے تو ہر حوالے سے کریک ڈاؤن کا آغاز کیا ہوا ہے, قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا ہوا ہے. یہ جو ریڑیاں لگی ہوئی تھیں اضافی ان کو ہٹا کے بڑا ترتیب میں لے آئی ہے گورنمنٹ پنجاب. ایک ادارہ تشکیل دیا ہے سی سی ڈی کے بننے سے تھیٹروں کو اور آرٹسٹوں کو بھی کوئی فائدہ پہنچا ہے. بہت تحفظ ہو گیا ہے, جو بدماشی تھی وہ ختم کر دی جڑ سے اکھاڑ کے. آپ کے ساتھ بھی کسی نے بدماشی کی ماضی میں؟ ظاہر سی بات ہے یہ اسٹیج کی دنیا, باہر نکلو تو کالز, اگر جاؤ تو وہ گاڑی روک لینا, بدماشی دکھانا, جی ہم فلانے گینگ سے ہیں, یہ وہ اب وہ ختم ہو گیا. تحفظ مل گیا کہ جس طرح مرضی جائیں. آپ کی گاڑی بھی روکی گئی ہے؟ بالکل, میرے اوپر فائرنگ ہوئی تھی ایک دفعہ, تو میں نے وہ تھانے میں جا کے اپلیکیشن دی, تو پھر وہ ڈیرے دار تھے, انہوں نے بدماشی کر کے وہ ایف آئی آر واپس کروا دی. یعنی کہ اس وقت لاقانونیت کی اتنی انتہا تھی کہ آپ پر فائرنگ ہوئی اور آپ کی ایف آئی آر بھی ختم کرا دی گئی. یہ کتنا عرصہ پہلے کی بات؟ یہ تقریباً 4 سال پہلے کی بات ہے. 4 سال پہلے کی بات ہے کہ آپ کی گاڑی پر فائرنگ ہوئی اور کچھ نہیں ہوا. کچھ بھی نہیں ہوا. آپ یقین کریں کہ پولیس بھی ان سے ڈرتی تھی تب. اب تو شیر ہے نا پولیس بھی, تب وہ حالات نہیں تھے جو اب ماشاءاللہ بہت بہتر ہیں. تو اس وقت فنکاروں کو دھمکی آمیز کالیں بھی آتی تھیں, آپ کو بھی دھمکی آمیز کالیں آئیں؟ بالکل آتی تھی, بالکل ضرور, کہ ادھر ڈرامہ نہیں کرنا, گھر بیٹھ جاؤ, آپ کی ٹانگ میں گولی مار دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اب تو شکر ہے اس خدا کی ذات کا کہ سی سی ڈی آئی اور بدماشی جڑ سے اکھاڑ کے رکھ دی. یعنی کہ سی سی ڈی کے وجود میں آنے سے فنکار جو ہے وہ تحفظ میں آ گئے. سی سی ڈی کو سلوٹ ہے میری طرف سے, بدماشی ختم کر دیا. اب آپ آزاد ہو کر کام کریں. جی بالکل, سی سی ڈی کے لیے بڑا سی سی ڈی زندہ باد. واہ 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 واہ, بہت خوب. یعنی کہ آپ بھی ان پاکستانیوں میں شامل ہیں جو یہ چاہتے تھے کہ پاکستان خصوصاً پنجاب کا ماحول جو ہے وہ ہر حوالے سے صاف شفاف ہو جائے. بالکل ایسا ہی, جیسے کہ باہر کے ملک آپ دیکھ لیں, دبئی دیکھ لیں, سعودیہ دیکھ لیں, کوئی بھی. اب ہمارا انشاءاللہ ہمارا ملک بھی نا, پاکستان تو ہے, پاکستان زندہ باد بن گیا ہے. تھیٹر صرف پاکستان میں کیا یا پاکستان سے باہر بھی کبھی کیا؟ نہیں, میں نے پاکستان میں کیا ابھی تک. پاکستان کے کون کون سے شہر میں تھیٹر؟ میں نے آل ورلڈ میں پاکستان کر لیا, سب جگہ پہ. یعنی پاکستان میں جہاں جہاں تھیٹر ہے آپ نے وہاں؟ یہاں جی. کہیں ایسی جگہ پر بھی تھیٹر کیا جہاں تھیٹر نہیں بنا؟ نہیں بالکل نہیں, ابھی لاہور میں. اچھا, ابھی لاہور میں ہے, ماشاءاللہ تعالیٰ. جی جی. تو وہ رقص جو پبلک دیکھنا چاہتی ہے, اور اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہوتا تھا, اب تو خیر ماشاءاللہ بڑا کنٹرول ہو گیا ہے. اب تو شادی حالوں میں بھی 10 بجے کے بعد آپ کسی قسم کی کوئی تقریب نہیں سجا سکتے. پہلے شادی حالوں میں اور شادیوں کے موقع پر رقص کا انتظام کیا جاتا تھا. تو ایسا پھر آپ کو اس وقت لوگ تنگ کرتے ہوں کہ ساڑھے شادی تھے, ساڑھے بیاہ تھے, آ کے گانا کرو. ایسا ہوتا تھا, اگر نہیں آنا تو وہ بدماشی, وہ فائرنگ, وہ سب کچھ. اب تو کچھ بھی نہیں, اب تو ہم ایزیلی زندگی جی رہے ہیں اچھے انسانوں کی طرح. یعنی کہ گورنمنٹ نے وہ جو مجرا پروگرامز پر پابندی لگائی ہے, رقص پروگرامز پر پابندی لگائی ہے, اس سے وہ لوگ خود بخود خاموش ہو گئے ہیں جو آپ کو تنگ کرتے تھے کہ بھی ہمارے یہاں آ کے رقص کریں. بہت اچھا ہوا ہے, وہ خود بخود خاموش ہو گئے, ورنہ سی سی ڈی تو تھی, پھر وہ انہوں نے کہنا تھا نیفے میں چل گئی ہے. خصوصی پیغام اب آج کل کے دور میں جو ڈرامہ دیکھنے آتے ہیں, اور پہلے ان کی سوچ ہوتی تھی کہ بڑے گرم مسالہ رقص ہوں گے, اور اب رقص خوبصورتی کی طرف چلے گئے, ان پبلک کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہوں گی کہ میڈم نور جہاں کو دبا لیا گیا تھا, جتنی وہ اچھی سنگر تھیں, اب مریم نواز کی طرف سے اور میڈم عظمیٰ بخاری کی طرف سے میڈم نور جہاں دوبارہ پاکستان میں ان ہوگی. آپ دیکھیں ہر سٹیج پہ میڈم نور جہاں چل رہی ہے. کیا بات ہے, آپ کے کہنے کا مطلب یہ کہ میڈم نور جہاں کا دوبارہ سے جنم ہو گیا. میڈم نور جہاں کو گھروں میں بند کمروں میں رات کی تاریکی میں سنا جاتا تھا, اب سٹیج پر بھی میڈم نور جہاں کے گانوں کو سلیکٹ کر کے پرفارم کیا. بالکل ایسا ہی ہو گیا ہے, میڈم نور جہاں چھا گئی ہیں. بہت شکریہ صبا جی, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا. مجھے اور صبا چودھری صاحبہ کو اجازت دیں, اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.